हुकूमत फिर ये भी कहें कि आप नाकाम हैं, क्योंकि सिक्योरिटी किसी की भी वो हुकूमत की जिम्मेदारी है, मरकज़ी की भी है, सूबाई की भी है। तो इस और चौथी कि आप उन लोगों को सरेंडर कर गए हैं जिससे आपको खतरा है। टिकट सस्ता करवा के दें या उनसे पूछें कि वो कितने दिन के लिए जाना चाहते हैं, उनको फैसिलिटेट करें। मेरा नहीं ख्याल कोई भी फैमिली बुरा समझेगी कि वो बाहर ट्रैवल करे सरकारी खर्चे पे, कम खर्चे पे। ये ज़रूर होना चाहिए कि उनको तमाम रास्ते मुयसर हों, लेकिन अगर उनकी सिक्योरिटी के लिए वक्ती तौर पे बंद किया गया है तो उनका मुतबादल ज़रूर दें, ताकि उनका वो जो उनका एक इंस्पिरेशन वो इफेक्ट ना हो। जब अगर खतरा है तो स्टेट कहाँ है, सूबाई हुकूमत कहाँ है, सिक्योरिटी फोर्सेस कहाँ है, लेविस कहाँ है, पुलिस कहाँ है, तो लिहाजा ये तो उसकी जिम्मेदारी नहीं है। दी प्रेस में खुश आमदीद। मैं हूं अली फुरकान और हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर ख़ान, जो कि सरहदी अमूर और इंतहा पसंदी के हवाले से तजियाकार हैं। मतीन हैदर कौमी सलामती और ख़ारजा अमूर के माहिर हैं। बतूल राजपूत एंकर हैं और बड़े अच्छे इंटरव्यूज़ लेके आती हैं। आप तीनों का शुक्रिया वक्त देने का। आज पहले तो एक ख़बर जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो ज़ेर गर्दिश है। एक आपको मालूम है कि अरबाईन के ऊपर इराक़ में एक बड़ी तादाद में, लाखों की तादाद में पाकिस्तानी ज़ायरीन जो हैं वो जाते हैं, जिनमें में से ज़्यादातर तादाद जो है वो सड़क के ज़रिए जाती रही है, बज़रिया ईरान और फिर इराक़। उसके ऊपर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का जो है वो आता है बयान के कौमी सलामती और इनके तहफ़्फ़ुज़ को देखते हुए उस पर पाबंदी लगा दी गई। इसके ऊपर काफ़ी रद्द-ए-अमल जो है वो सामने आ रहा है। एक तो ये पहले बताइएगा ताहिर ख़ान साहब कि ये फ़ैसला किन वजूहात की तरफ इसको सामने देख के लिया गया, और क्या ये कोई वाक़ई ऐसी ही सूरत हाल है जिसका अक्कासी मोहसिन नकवी साहब कर रहे हैं अपने बयान में? जो हुकूमत का मौक़िफ़ है वो तो सिक्योरिटी है, लेकिन एक बात मैं आपको बताऊँ, अगर आप इस तरह फ़ैसले करते, एक तो ये मज़हबी रसूमात और वहाँ पर मज़ारात के लिए जाना, ये जो ख़ास मौक़िफ़ है, अबीना आपने खुद ज़िक्र किया भी, इसमें हसासियत फिर और उसका बल्कि रद्द-ए-अमल भी मैंने भी देखा है। तीसरी बात कि ये हुकूमत फिर ये भी कहें कि आप नाकाम हैं, क्योंकि सिक्योरिटी किसी की भी वो हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, मरकज़ी की भी है, सूबाई की भी है। तो इस और चौथी कि आप उन लोगों को सरेंडर कर गए हैं जिससे आपको खतरा है। आप इन फैसलों से आपने एक साइकोलॉजिकल पूरे उसमें, अगर किसी एक जगह पे अगर सड़क गैर महफूज है, उसमें कोई शक नहीं है कि वहाँ पर इश्यूज़ हैं, बलूचिस्तान में मसले हैं, सड़क को बसों पे हमले हुए हैं, बसों को रोका गया है। आप ये कह रहे हैं कि हुकूमत ने सरेंडर कर दिया है इसी उन को इंतहा सरेंडर पसंदों इसी बलूचिस्तान को में? हाँ, इसी को सरेंडर कहते हैं कि जब आप बैन लगाएँ और बड़ा हसास और मज़हबी या मसलकी भी जो, तो मतलब है कि आपने कह कि आप नाकाम है कि आप लोगों की, बसों की ईरानी सरहद तक आप तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते। यही है ना? तो लिहाज़ा और कभी आप कहते हैं कि नहीं वो एक उसकी मार है, कल किसी ने जी हाँ, तो दोबारा एक उसने वज़ाहत की चंद दिन पहले कि नहीं वो तो मैंने वैसे बात की थी, लेकिन कल किसी ने दोबारा वो उसकी वीडियो डाली थी। 2 मरतबा इसने वो शो वाली बात की है। ये सब एहतियाती करते हैं, बयानात में सोचते नहीं हैं कि हम जो बयान दे रहे हैं, मेरे ख़्याल में ये फ़ैसला बिल्कुल गलत है। और अगर आप कहते हैं कि हमारी रेट है या हमने रेट कायम कर ली है, वो आपकी ज़िम्मेदारी है, तो मत सिक्योरिटी आपकी तो ज़िम्मेदारी है। मतीन साहब, क्या नाकामी तस्वर किया जाएगा जिस तरह खान साहब कह रहे हैं? ये तो एक नाकामी नहीं है, ये तो एक तस्लीम है हुकूमत की तरफ से कि वो अपने मेन लैंड में एक सड़क जो कि ईरान के साथ आप तजारत की भी बात कर रहे हैं, आप अगर आम लोगों को सड़क के ऊपर नहीं तहफ़्फ़ुज़ दे सकते तो बाकी बलूचिस्तान का क्या हाल होगा? जी, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताहिर खान साहब की बात को आगे बढ़ाऊँगा कि इन्होंने बिल्कुल सही कहा, और हमारे आइन के मुताबिक देखिए हर शहर और मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान के हर कोने के अंदर शहरियों का जो तहफ़्फ़ुज़ है वो रियासत की ज़िम्मेदारी है। और अगर बड़ी तादाद में पाकिस्तान से शहरी बज़रिया ईरान, इराक़ जा रहे हैं, तो अगर किसी किस्म के सिक्योरिटी के खदशात हैं, जिस तरह उन्होंने ज़िक्र किया, तो जिस तरह पहले सालों बरसों में होता रहा कि सिक्योरिटी स्क्वाड दिया जाता था, रूट को आप क्लियर करें, उसके ऊपर आप सिक्योरिटी लगाएं। ये तकरीबन 4-5 लाख से ज़ायद ज़ायरीन जो हैं वो बज़रिया सड़क हर साल जाते हैं।
ایران بھی جاتے ہیں اور عراق بھی جاتے ہیں. تو اس کے دو نقصانات ہوں گے. ایک تو جو آپ کا جو ٹریول اور جو آپ کی اس سے جو انکم آپ کو آ رہی تھی, اکانومی چل رہی تھی, ہزاروں کی تعداد میں بسیں ہائر ہوتی ہیں, کوئٹہ کے اندر ایک بزنس جنریٹ ہوتا ہے, پھر زیدان بارڈر کے اوپر ایکٹیویٹی ہوتی ہے, آگے ایران کے اندر کوئٹہ میں تو ابھی بھی ہزاروں لوگ وہاں پھنس گئے ہزاروں لوگ ہیں پھنسے ہوئے ہیں. کیونکہ تو یہ اس لیے اچانک فیصلہ اس کا ہوا, لوگ تو وہاں اچانک موجود فیصلہ تھے. اس کو انہیں یہ چاہیے تھا کہ جو متعلقہ شراکت دار ہیں, اسٹیک ہولڈرز, جو پاکستان کی مقتدر جو تنظیمیں ہیں, اسپیشلی جو فکر جعفریہ سے متعلق ہیں یا وہ جو ٹور آپریٹرز ہیں, انہیں کانفیڈنس میں لے کے کرنا چاہیے تھا. وزیر داخلہ صاحب نے یہ ٹویٹ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کے ساتھ میٹنگ کے بعد کیا. اس میٹنگ میں کچھ خدشات, سیکورٹی خدشات کا ذکر کیا گیا, لیکن طاہر صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ وہاں ایف سی ساؤتھ اور ایف سی نارتھ ہے, ملٹری ہے, پیراملٹری فورسز ہیں, سب چیزیں موجود ہیں, پولیس ہے, لیویز ہیں, ہر قسم کی سیکورٹی ہے. تو ذمہ داری پروونشل گورنمنٹ کی بنتی تھی کہ وہ زائرین کو مختلف علاقوں سے جو آ رہے ہیں, کراچی سے, پنجاب سے, سندھ سے, کے پی سے, ان کو کوئٹے تک کی بھی ذمہ داری, ان کو تحفظ دیں, اور کوئٹہ سے آگے تک کا بھی. اس کا آخری جملہ یہ ہے کہ اس سے اب آپ نے دیکھا ہے کہ بڑی تعداد میں, ہزاروں کی تعداد میں پاکستان میں جو زائرین ہیں وہ اس کے اوپر سڑکیں بلاک کریں گے. لا اینڈ آرڈر کا سچویشن ہوگا. اچھا ابھی بھی بطور ٹائم ہے کہ اس کو ریویو کرتے ہوئے اس پابندی کو اٹھایا جائے. وزیر داخلہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تحفظ کو دیکھتے ہوئے, ان زائرین کی اور قومی سلامتی کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ایسے ہی ہوگا یقینی طور پر؟ اچھا علی, میں نے بلوچستان میں بہت ایکسٹینسولی کام کیا ہے, اور ایسے ایریاز میں بھی کام کیا ہے جہاں پہ جب آپ چلے جاتے ہیں تو 12 گھنٹے کی ٹریول کے بعد بھی آپ کو سگنلز نہیں ملے گا, اتنا دور ہے. تو بہت فار فلنگ ایریاز ہیں بلوچستان میں, اور جب آپ گراؤنڈ پہ جاتے ہیں تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں جیسے افغانستان کی ٹیریٹری ہے یا بلوچستان کی ٹیریٹری ہے, اٹ کین ناٹ بی سیکیورڈ ان ریئل ٹائم آل دا ٹائم, کیونکہ بہت بڑی اس کا ٹیرن بہت ڈیفیکلٹ ہے. اور وہ انفارچونیٹلی پاکستان بھی ابھی وہ 100% نہیں کر پایا کہ وہ ٹیرن ہی ایسا ہے. اور دوسرا جو بارڈر ایریاز بھی ساتھ لگتے ہیں, سیکورٹی ایشوز تو ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر وقتی طور پہ فیصلہ کیا تو اٹس اوکے, لیکن ہونا یہ چاہیے کہ اگر آپ نے لوگوں کی سیکورٹی کے لیے ایک فیصلہ دیا تو اس کا متبادل دینا, ان کو آپ ایئر ٹکٹ سستا کروا کے دیں, یا ان سے پوچھیں کہ وہ کتنے دن کے لیے جانا چاہتے ہیں, ان کو فیسیلیٹیٹ کریں. میرا نہیں خیال کوئی بھی فیملی برا سمجھے گی کہ وہ بائی ایئر ٹریول کرے سرکاری خرچے پہ, کم خرچے پہ. یہ ضرور ہونا چاہیے کہ ان کو تمام راستے میسر ہوں, لیکن اگر ان کی سیکورٹی کے لیے وقتی طور پہ بند کیا گیا ہے تو ان کا متبادل ضرور دیں, تاکہ ان کا وہ جو ان کا ایک انسپریشن وہ افیکٹ نہ ہو. بٹ آن دی ادر ہینڈ علی, یہ دیکھنا ہے کہ جو بلوچستان کے ایشوز ہیں وہ صرف ایک ادارے یا ایک گورنمنٹ کا نہیں ہے اس کو ایڈریس کرنا. آپ خود دیتے ہیں, آپ پریکٹیکلی آپ گراؤنڈ پہ کام کرتے ہیں, آپ دیکھیں نا کہ جو الیکشنز ہوتے ہیں بلوچستان میں, اس میں آلریڈی پتہ ہوتا ہے یار یہ الیکٹیبل ہے, ایسے بار بار آ جانا ہے. پھر کچھ لوگ جو کہ بلو آئیڈ ہیں یا جو اسٹرینتھنڈ ہے وہ بار بار اقتدار میں آ جاتے ہیں. تو آپ نے کتنا دیکھا ہے کہ بلوچستان میں ایک ڈیموکریٹک پروسیس ہو یا پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہو, تو اس چیز کی ایون when I remember when I interviewed Bukti, Sarfaraz Bukti, and I was going through his profile, so he was not very well known within his own constituency. Can you believe that? تو یہ میں آپ کو فیکٹ بتا رہی ہوں. یہ کل پر بھکتیوں سے اس کا تعلق ہے, پاس میں یہ بلوچستان چھوڑ چکے ہیں. لیکن سر وہ میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ لوگوں سے جو رابطہ ہے, جس رابطے کی بیس پہ وہ جو ایک ہلکے کی سیاست ہے وہ نہیں ہے. تو یہ جب تک نہیں ہوگی تو چیزیں نہیں, سیاستدانوں کے حکومت عوامی طور پہ جو ہے. میں خان صاحب آپ سے ایک اور چیز جو جاننا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہم نے دیکھا کہ ماضی میں بھی یہاں پہ حملے ہوتے رہے. مستونگ میں حالیہ کچھ عرصہ پہلے جو ایک واقعہ زائرین کی بس پہ ہوا تھا. بی ایل اے کے ساتھ ساتھ وہاں پہ داعش خراسان بھی جو ہے وہ مترکز حد تک وہ ہے, اور اصل خطرہ کیا ہے زائرین کو بی ایل اے سے ہے, کیونکہ بی ایل اے لسانی بنیادوں پہ تو کرتی ہے, شاید مذہبی بنیادوں پہ نہیں کرتی. خراسان کا جو ہے وہ شاید معاملہ مختلف ہے, تھوڑا اس کو بتائیں. بلوچستان میں تو یہ سیکٹیرین مسئلہ تو ماضی میں بھی تھا, اب خیر اس طرح تو نہیں رہا, لیکن جو داعش کا فیکٹر, یہ تو داعش تو ماضی میں نہیں تھا, بلکہ یہی بلوچستان میں جو داعش کی بات ہو رہی ہے یہ وہی جو لشکری جنگ کے لوگ تھے یا سپاہ صحابہ کے لوگ تھے وہ کچھ اس طرف آئے تھے. لیکن داعش تو ایک نیا وہ ہے فنومینا ہے 14 سے یا 15 سے. داعش بالکل اس نے ایک ویڈیو جاری کی ہے پہلے پشتو زبان میں جو میں نے سنی ہے, اور بعد میں انہوں نے اسی ویڈیو کے بعد ایک میگزین پرشین میں وہ جاری کی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ان پہ حملہ ہوا ہے بی ایل اے کا,
मस्तूम में, और 8-9 साल से बकौल उसी वीडियो में लोगों के कहने के कि हम यहाँ थे, बीएलए को पता था कि हम यहाँ हैं, लेकिन हमें हमला किया, हमारे 30 लोगों को मारा और हम बदला लेंगे। तो दाइश आप कह रहे हैं कि बीएलए के लोगों ने दाइश के लोगों दाइश पे को हमला किया? जी हाँ, दाइश के लोगों पे बलूचिस्तान में? बलूचिस्तान मस्तूम में। मस्तूम में। और उसी में ये उन्होंने कहा था कि हम इधर 8-9 साल से, तो बीएलए को पता था कि हम यहाँ पे हैं, और वहाँ से हमारा पूरा निज़ाम चलता था, जो लोग बेचते थे यहाँ, मुमकिन है कि अक्रॉस द बॉर्डर भी, क्योंकि मस्तूम में दाइश के हवाले से अफगानिस्तान की हुकूमत ने पब्लिकली कहा है कि वहाँ पर है। बल्कि जब ये हमला हुआ, गो के बीएलए ने उसके बारे में कुछ नहीं किया, लेकिन बीएलएफ ने, बीएलए के एक मैगजीन आता है, मैंने उसमें वो पढ़ा ऑनलाइन, उसी में जो उनके हेड है, उन्होंने कहा, उसने एक लिहाज से इन तस्लीम इनडायरेक्टली किया, तो उन्होंने कहा दाइश के लिए यहाँ पे जगह नहीं है, ये नहीं है। तो वहाँ पर ये लेकिन जब दोनों स्टेट के खिलाफ लड़ते हैं, एक का सेक्टेरियन वाला उसकी हो पहलू बात ज़्यादा है है। कि पहलू ज़्यादा है, तो खतरा तो है। खतरा में। सही कहा उसने, बतूल ने बिल्कुल ठीक कहा। लेकिन जब अगर ख़तरा है तो स्टेट कहाँ है, सूबाई हुकूमत कहाँ है, सिक्योरिटी फोर्सेस कहाँ है, लेविस कहाँ है, पुलिस कहाँ है, तो लिहाजा ये तो उसकी जिम्मेदारी है ना। अगर मैंने ट्रैवलिंग करनी है तो आप इससे जान नहीं छुड़ा सकते कि जी वहाँ पे ख़तरा है। और ये एयर ट्रैवल की बिल्कुल हुकूमत ने ये भी कहा है कि हम ज़्यादा भी करेंगे, लेकिन पाकिस्तान में पता क्या है, पाकिस्तान का यही तो मसला है कि यहाँ पे पीआईए की फ़्लाइट नहीं है काबुल को नहीं है। काबुल को क्यों नहीं है? जब तालिबान की हुकूमत आई तो उन्होंने से कहा कि आप ज़रा फेयर कम करें। काबुल का आपका ट्रैवलिंग है 35 मिनट का जी। अगर आपकी जहाज़ रवाना हो जाए तो वो इस्लामाबाद से काबुल यानी 45। किराया कितना हाँ, है? किराया तो पीआईए का तो उस वक्त 40,000 के लगभग था, उससे ज़्यादा था। कम नहीं किया, बाकियों ने कम किया। उस वक्त हरियाणा भी था, हरियाणा सरकारी है और काम एयर भी है, तो उन्होंने कम कर दिया। पीए ने इनकार कर दिया। आप पीए के साथ मामला, हमारे लोग पैसे कमाने वाले हैं, ये लोगों को फैसिलिटेट करने वाले नहीं है, और पीआईए का तो यही मसला है। तो मतीन साहब, अब वज़ीर-ए-आज़म ने तो हदायत की है सिविल एविएशन और वज़ीर को कि फ़्लाइट्स का इंतज़ाम किया जाए। तकरीबन 2 से 3 लाख इज़ाफ़ी खर्च आता है एक ज़ायर जो कि ज़मीन के रास्ते जाता है, अगर उसको जहाज़ के ज़रिए उसे लेके जाया जाता है। तो क्या ये मुमकिन हो पाएगा? हुकूमत इतनी बड़ी तादाद में 2 से 3 लाख लोगों के लिए इंतज़ाम कर सकेगी? जी बिल्कुल, इस पे पहले बतूल राजपूत ने भी बात की कि अगर मुतबादल बाई एयर है तो बाई एयर को सहल बनाया जाए, इससे सस्ता बनाया जाए। ताहिर खान साहब ने भी यही बात की कि अगर इतनी स्पेशल फ्लाइट्स चलें और फिर वो आपको मुल्क के हर शहर से चलानी पड़ेगी, पेशावर, लाहौर, इस्लामाबाद, मुल्तान, फैसलाबाद, सक्खर, कराची, कोयटा, चूँकि हर शहर से ज़ायरीन जा रहे हैं, तो इसमें तो अगर जो इस वक्त करंट पैकेज है कमोबेश 2.5 से पौने 3 लाख का रिटर्न टिकट है, जो आम ज़ायर बाई बस जो पैकेज था वो 1,20,000 का था और वो 40 डेज का है। उसमें बस आपको एंड टू एंड हर ज़ियारत तक आपको लेके जाती है, इराक से ईरान और सब जगहों पे। ये सिर्फ और सिर्फ फिर आपका पाकिस्तान से इराक तक का जर्नी होगा। उसमें जो ज़ायरीन है उनको फिर ईरान के लिए अलग से ट्रेवल करना पड़ेगा, वहाँ से उन्हें वापस इराक जाना पड़ेगा, चूँकि इराक से उन्हें वापसी करनी पड़ेगी। इसमें ये है कि ईरान और इराक की जो एयरलाइंस हैं, चूँकि ईरान के अंदर जहाज़ों के किराए सस्ते हैं, बहुत ज़्यादा सस्ते हैं, तो ईरान और इराक की जो इराक के अंदर भी पेट्रोल सस्ता है, उन एयरलाइंस के साथ आपका जो एविएशन डिवीज़न है, आपके बड़े करीबी वज़ीर हैं ख्वाजा आसिफ साहब, उन्हें इस वक्त हंगामी बुनियादों पर ईरान और इराक की जो एयरलाइंस हैं उनके साथ बात करनी चाहिए। ये किराया रिटर्न टिकट एक ज़ायर के लिए 1 लाख रुपए हो, ताकि उससे बस से भी सस्ता पड़े, और ये मुमकिन है। एक प्रपोजल किसी वक्त में फेरीज का भी चला था गुज़श्ता 2 हुकूमतों में, लेकिन वो भी काबिल अमल नहीं हो सका था। एक पहलू और है बतूल, हमारे जो वज़ीर मज़हबी उमूर हैं सरदार यूसुफ, उन्होंने एक बयान दिया है कि तकरीबन 40,000 के करीब पाकिस्तानी ज़ायरीन की सूरत में गए इराक, शाम और ईरान, और वो वापस नहीं आए। तो क्या इसमें वो पहलू भी है, ये खालिस्तान आपको लगता है कि सिर्फ सिक्योरिटी का मामला है? मेरे ख्याल है दोनों मुमकिनात हैं, क्योंकि आपको याद है सऊदी अरब में भी जब लास्ट टाइम उम्रा हुआ तो उसके बाद उन्होंने उम्रे से कुछ हफ्ते पहले लोगों को ट्रैवल करने की इजाज़त रोक दी, और उन्होंने भी यही शिकायत की कि बहुत सारे पाकिस्तानी जब आते हैं तो वो आते तो उम्रा के रीज़न से हैं पर जाते नहीं हैं वापस। तो ये बिल्कुल पॉसिबिलिटी है कि ये भी हुआ हो कि 40,000 तो मुझे बहुत ज़्यादा लग रहा है, लेकिन ये ज़रूर है कि
فیو تھاؤزنڈس تو ڈیفینیٹلی لوگ کیونکہ ٹرک کر جاتے ہیں آپ کو، تو یہ تو ایک چیز موجود ہے. لیکن دیکھیں یہ تو پھر آپ کے جس سسٹم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ ہاؤ یو میک شیور کہ اگر کوئی بندہ ٹریول کر رہا ہے تو وہ وقت پہ واپس آئے. یہ تو آپ کی اپنی ایفیشنسی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کی ٹریول ہسٹری دیکھیں، وہ وہاں جاتا بھی ہے یا کسی بزنس ریزن سے جاتا ہے یا صرف وہ عبادت کے غرض سے جاتا ہے. تو دونوں ریزنز ہیں، بٹ ایٹ دس ویری مومنٹ آئی بلیو اٹ ہیز ٹو ڈو ود سیکورٹی. علی آپ دیکھیں مطلب صرف پچھلے 1 ڈیڑھ ہفتے میں ہمارے جو 3 فوجی تینوں میجر تھے، اور وہ کتنی آسانی سے انہوں نے ان کو شہید کیا، سویلینز بھی مارے گئے ہیں. تو اگر سیکورٹی کے لیے فار دا ٹائمنگ تھنگس کین بی کنٹرولڈ اینڈ کام ڈاؤن اینڈ وی کین ویٹ اینی ہاؤ. آپ باہر چلے جائیں. لیکن میں نے صرف یہ ابھی تک دیکھا ہے کہ وہ نمبر آف فریکوینسی آف پلینز بڑھا رہے ہیں، دا نمبر آف فریکوینسی آف دا ٹرانسپورٹیشن بڑھا رہے ہیں. وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ کا کرایہ کم کریں گے، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم آپ کو سہولت کاری کریں گے، وہ صرف کہہ رہے ہیں کہ جہاز زیادہ اڑا دیں گے. تو اس میں تو کوئی عوام کا فائدہ نہیں ہے. تو آپ کو لگتا ہے خان صاحب کہ متبادل جو ہے وہ حکومت اس کا کوئی دے پائے گی؟ چونکہ یہ پہلی دفعہ ہے، اس سے پہلے کبھی بھی زمینی راستے سے جانے کے اوپر کبھی پابندی نہیں لگی ہے. بڑے مشکل حالات اس سے پہلے بھی رہے ہیں، اور اس میں ایک پہلو کیا وہ اسرائیل ایران کی جنگ کا بھی ہو سکتا ہے؟ ایسا تو مجھے اس میں لنک نہیں آتا، لیکن تعداد ممکنہ زائرین کا متین صاحب نے بتایا، انہوں نے کہا کہ یہ کم نہیں کرے گی، تو پھر جو لوگ جن کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے وہ کیسے جائیں گے؟ پھر یہ اہم بات ہے کہ چلو اگر آپ نے کم بھی کر دیا اور لوگ وہاں پر چلے گئے ایران، تو پھر وہ کیسے وہاں پر ٹریولنگ کیسے کریں گے؟ بسیں کہاں سے آئیں گی؟ یہی مسئلے ہیں. تو مشکل ہوگا. اور اتنے پلین تو پاکستان کے ساتھ ہے ہی نہیں کہ آپ جناب اتنے جو جی فگر بتائے دو گئے سے ہیں 3 لاکھ 3 لاکھ لوگ تو جو ہے کیسے جائیں گے؟ اور وہ ڈیڈیکیٹڈ فلائٹس کیا اویلیبل ہوں گی؟ یہ ہاں، ڈیڈیکیٹ کرنا پڑے گا. جبکہ آلریڈی وہ جو فلائٹس جن کی بات کریں متین صاحب عراق کی ایران کی، وہ وہاں بہت ساری جگہوں پہ پیسے جو لوگوں آلریڈی، نے دیے ہیں وہ کیسے جلدی چونکہ ایک واپس آئیں بہت گے؟ بڑی جو ہے وہ آپ کو معلوم ہے اربعین ایک بہت بڑا جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک بڑی گیدرنگ ہوتی ہے. 5 ملین ایرانی زائرین آتے ہیں، آپ پریشر دیکھ سکتے ہیں. تو اس صورتحال میں اس کم وقت میں جو ہے ایک بی بی سی نے ایک جو ہے وہ زائر کا انٹرویو کیا، سرگودا سے ان کا تعلق تھا، اور وہ بتا رہے تھے کہ انہوں نے اپنا سامان جو ہے وہ پیک کر لیا. اور اب اس موقع کے اوپر ان کو جو بتایا جا رہا ہے، جب وہ ایک دن پہلے ان کو جب وہ ٹریول کرنے جا رہے تھے تو ان کے لیے اب ممکن نہیں ہے 2 سے 3 لاکھ روپے اضافی کرنا اس موقع کے اوپر. اسی طریقے سے کوئٹہ میں ایک بڑی تعداد جو ہے وہ زائرین کی وہاں پھنس گئی ہے، جو کہ آگے جانا چاہ رہے تھے بارڈر کے لیے. تو یہ وقت جو ہے حکومت نے جس وقت کا انتخاب کیا ہے یہ بھی بہت جو ہے وہ مناسب نہیں تھا، چونکہ لوگ پہلے سے اپنا تمام ترتیب جو ہے وہ بنا چکے ہیں، اپنا ٹریول پلان کر چکے تھے، اور اس وقت میں حکومت کے لیے بھی شاید ممکن نہیں ہوگا کہ ان کے لیے متبادل اور کچھ سستا انتظام جو ہے وہ کر سکے. اس لیے حکومت کو اس پالیسی کو دیکھنا ہوگا کہ اس میں کیا ہو سکتا ہے. زائرین کی حفاظت کو دیکھتے ہوئے اس پالیسی کے اوپر نظر ثانی جو ہے وہ ہونی چاہیے. دی پریس سے مجھے اور ہمارے ساتھیوں کو طاہر خان، متین حیدر اور بطول راجپوت کو اجازت دیجیے. شکریہ.